अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं होम टीवी न्यूज़ बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। सानिया गुल प्लाजा की जुडिशल इंक्वायरी के लिए अहम पेशरफ। सिंध हाई कोर्ट ने सूबाई हुकूमत से TORs तलब कर लिए। महकमा दाखिला को इब्तदाई मरहले में शराइत फराहम करने की हिदायत। कमीशन के क़याम का फैसला हुकूमत की पेश करदा TORs के बाद होगा। रजिस्ट्रार हाई कोर्ट ने सिंध हुकूमत को मुरासला भिजवा दिया। विफाक़ी वज़ीर दाखिला का कराची में नादरा सेंटर डिफेंस का दौरा, मुख्तलिफ काउंटर्स का मुआयना, अमले से मुलाकात, एक शहरी की जानिब से जिंदा बीवी का डेथ सर्टिफिकेट जारी किए जाने का इंकशाफ, मोहसिन नकवी का नोटिस, दस्तावेजात मौके पर ही दुरुस्त कराने का हुक्म, कहा सिस्टम मजीद बेहतर किया जा रहा है, ताख़ीर का मसला मुस्तकिल बुनियादों पर हल करेंगे। आज डिस्ट्रिक्ट हैदराबाद में MK पाकिस्तान की जानिब से एक जनरल का इजलास रखा गया, जिसका मकसद हैदराबाद और कराची के हकूक़ की बालादस्ती और सिंध हुकूमत से अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठाने के लिए एक मुहिम का आगाज़ किया गया। आवाज़ उठाओ पाकिस्तान बचाओगे। और इस मुहिम के आगाज़ में गुफ्तगू की सबसे पहले MK पाकिस्तान के ज़ोनल इंचार्ज ज़फ़र सिद्दीकी ने, फिर उसके बाद गुफ्तगू की सिंध तंज़ीमी कमेटी के इंचार्ज सलीम रज़ाक ने, और इस मौके पर MK पाकिस्तान के कारकुनान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। होम टीवी के साथ आपके साथ सुहेल शाम। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैदराबाद की सीनियर खातून कारकुन इशरत हसन एडवोकेट और उनकी साथी जुलेखा दस्ती ने जामशोरो प्रेस क्लब जाके इंतखाबात में कामयाब होने वाले मुंतखब ओहदेदारों को मुबारकबाद पेश की और उन्हें फूल और तोहफे पेश किए। इशरत हसन ने कहा कि पीपल्स पार्टी मीडिया का दिल से एहतराम करती है और मीडिया को जमहूरियत की आवाज़ समझती है। बलोचिस्तान में फितनल हिंदुस्तान के 12 मकामात पर बुज़दिलाना हमले नाकाम, सिक्योरिटी फोर्सेस का मुख्तलिफ इलाकों में कामयाब एक्शन। अब तक 58 भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्द हलाक, सिक्योरिटी इदारों और पुलिस के 10 जवान भी मादरे वतन पर कुर्बान। दहशत गर्दों ने खुजदार के बलोच मजदूर खानदान के 5 अफराद को भी शहीद कर दिया, खातून और 3 बच्चे शामिल। दहशत गर्दों का ताक़ुब जारी। दहशत गर्दाना कार्रवाइयों के दौरान भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया की फितनल हिंदुस्तान को मुकम्मल सपोर्ट। एक बार फिर गठजोड़ बेनकाब हो गया। रियासत दुश्मन अनासिर को किसी सूरत मुआफ नहीं किया जाएगा, वज़ीर आला बलोचिस्तान का ऐलान। दहशत गर्दों के खिलाफ बरवक्त रिस्पॉन्स काबिल सताइश करार। सरफराज बुगटी का कोयटा का दौरा, सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया। सिक्योरिटी फोर्सेज और पुलिस के जवानों से मुलाकात, फौरी और मौसर रद्द-ए-अमल पर बहादुर जवानों को शाबाश। सानिहा भाटी गेट की इंक्वायरी रिपोर्ट में पुलिस का पुरतशद्दुद रवैया बेनकाब, जाबहक खातून के शौहर से मारपीट की तस्दीक। SP सिटी बिलाल अहमद और SHO भाटी ज़ैन अब्बास कसूरवार करार। दोनों अफसरान के खिलाफ महकमाना कार्रवाई की सिफारिश। रिपोर्ट IG को अरसाल, जल्द वज़ीर आला को पेश किया जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जाती उम्रा में नवाज शरीफ से मुलाकात, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी शरीक थीं। मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल, शहबाज शरीफ ने तरक्याती मंसूबों और बैरून मुल्क दौरों की तफसीलात से आगाह किया। खुराक, ज़रई मसनूआत और अद्वियात की शफाफ निगरानी के लिए रेगुलेटरी इदारे का क़याम वक्त की ज़रूरत। उम्मीद है कि पंजाब एग्रीकल्चर फूड एंड ड्रग अथॉरिटी खित्ते में सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनेगी। वज़ीर आज़म का पंजाब एग्रीकल्चर फूड एंड ड्रग अथॉरिटी के इजरा की तकरीब से खिताब, कहा पता चला लैब कराची में 20 साल पहले आई, दोस्त मुल्क ने ग्रांट दी थी लेकिन हमने उसको दफन किए रखा। अगर उनको पता चल जाए कि पाकिस्तान में ग्रांट का भी ये हशर होता है तो उन पर क्या गुजरेगी। बलूचिस्तान में बारिश और बर्फबारी के नए स्पेल का आगाज, कोयटा, ज़ियारत, जोब, चमन, किला अब्दुल्ला और किला सैफुल्ला में बारिश मुतवक्के, पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी का इम्कान। चित्राल, दीर, कोहिस्तान, स्वात और कलाम में हल्की बारिश और बर्फबारी की तवक्को, बालाई इलाकों में सर्दी की शिद्दत बरकरार। पाकिस्तान की पहली एग्रीकल्चर फूड एंड ड्रग अथॉरिटी का इफ्तिताह, खवातीन साइंसदानों के लिए हॉस्टल की भी तामीर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम का मुख्तलिफ हिस्सों का मुआयना। मरियम नवाज का कहना है ज़राई मुल्क होने के बावजूद आलमी मयार के टेस्टिंग लैब मौजूद ना होना लम्हा फिक्रिया था। पंजाब तरक्की और खुशहाली की राह पर गामजन। सूबे में डिजिटल इनकलाब का आगाज हो चुका, मेरिट पर किसी सूरत समझौता नहीं होगा। जराइम की रोकथाम के ड्रोन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं। बड़े आलमी फोरम पर मोदी सरकार की पसपाई, सिंध सास मुआहदे के तनाज़े में पाकिस्तान को अहम कामयाबी।
عالمی ثالثی عدالت نے بھارت کو پاکستانی دریاؤں پر قائم پن بجلی منصوبوں کا ریکارڈ پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ 9 فروری تک بگلیار اور کشن گنگا کے آپریشنل لاگ بکس جمع کرانے کی ہدایت۔ ریکارڈ جمع نہ کرانے پر بھارت کو باضابطہ وجہ بتانا ہوگی۔ پاکستان 2 فروری تک واضح کرے وہ کون سی دستاویزات چاہتا ہے، عدالت کے ریمارکس۔ برطانوی اخبار نے افغان طالبان کے جبر اور عالمی خاموشی کا پردہ چاک کر دیا۔ دی گارڈین کی رپورٹ کے مطابق افغانستان میں لڑکیوں کی تعلیم پر پابندی بدستور قائم۔ طالبان کا نیا فوجداری ضابطہ خواتین کے حقوق پر کاری ضرب۔ ہیبت اللہ کا مقصد خواتین کو عوامی زندگی سے مکمل طور پر مٹانا ہے۔ بڑی طاقتوں نے طالبان کے ساتھ سفارتی روابط دوبارہ قائم کر لیے۔ بھارت اور یورپی ممالک کی مفاہمتی پالیسی نے طالبان کو بے خوف کر دیا۔ دنیا نے جبر پر خاموشی اختیار کی تو یہ اجتماعی اخلاقی ناکامی ہوگی۔ Large armada heading toward Iran, where a lot of people are being killed. So we'll see what happens. I can say this: they do want to make a deal. ایرانی قیادت ہماری ڈیڈ لائن سے آگاہ معاہدہ نہ ہوا تو ہمارا سب سے طاقتور بحری بیڑا ایران کے قریب موجود ہے۔ امریکی صدر کی ایک بار پھر ایران کو وارننگ، کہا یہ بحری بیڑا وینزویلا میں موجود بیڑے سے بھی بڑا ہے۔ امریکہ سے منصفانہ اور مساوی بنیاد پر مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن بات چیت دھمکیوں کے سائے میں نہیں ہو سکتی۔ ایرانی وزیر خارجہ کا رد عمل، ایران کی دفاعی اور میزائل صلاحیتیں کبھی مذاکرات کا موضوع نہیں بنے گی۔ انقرہ میں ترک صدر کے ساتھ ملاقات میں گفتگو، ایٹمی ہتھیار کبھی ایران کی خواہش نہیں رہی، پابندیاں اٹھا لی جائیں تو جوہری ہتھیار نہ بنانے کی ضمانت دینے کو تیار ہے۔ عباس عراقچی کا سوشل میڈیا پر پیغام۔ غزہ جنگ میں 70,000 سے زائد فلسطینی شہید ہوئے۔ اسرائیل نے پہلی بار اپنی سفاکیت کا اعتراف کر لیا۔ محکمہ صحت غزہ کے اعداد و شمار درست قرار، ملبے تلے دب کر لاپتہ ہونے والے افراد اعداد و شمار میں شامل نہیں۔ قیدیوں کا تبادلہ مکمل ہونے پر اسرائیل کا رفح کراسنگ کھولنے کا اعلان۔ اتوار سے 2 طرفہ آمد و رفت شروع ہوگی۔ سونے کی قیمت کو ریورس گیئر لگ گیا، مسلسل دوسرے روز بھی بڑی گراوٹ۔ فی تولہ سونا 25,500 روپے سستا، دام 5,11,862 روپے ہو گئے۔ عالمی منڈی میں فی اونس سونا $255 گر کر $4,895 پر آ گیا۔ کرکٹ کی گونج، T20 کی دھوم، لاہور میں ایک اور مارکا میدان سج گیا۔ پاکستان اور آسٹریلیا کا دوسرا T20، کچھ دیر بعد شاہینوں اور کینگروز کا ٹاکرا۔ گرین شرٹس کو سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل، سیریز جیتنے کا گولڈن چانس۔ دونوں ٹیموں میں رد و بدل متوقع۔ لاہور میں ہر صبح بسنت کے رنگ، گڈے اور پتنگوں کی تیاری زور و شور سے جاری۔ بانس کو چھیلنا، دھاگے لگانا، پیپر پر چپکانا مہارت کا کام۔ گڈے کی چوڑائی 40 انچ اور لمبائی 34 انچ مقرر۔ مینوفیکچررز اور ٹریڈرز کے رجسٹریشن کی تاریخ میں توسیع، عمل 8 فروری تک جاری رکھنے کا فیصلہ۔ دوسرے شہروں اور صوبوں سے بھی SOPs کے تحت پتنگ اور ڈور منگوانے کی اجازت۔ کینیڈا سے آئی ہوئی اردو کی معروف شاعرہ محترمہ منور جہاں منور نے سندھ اسمبلی کی سابقہ اسپیکر محترمہ راحلہ ٹیوانا سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی اور انہیں اپنا شعری مجموعہ دیوان منور پیش کیا۔ اس موقع پر معروف شاعرہ قمر جہاں قمر بھی موجود تھیں۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ہوم ٹی وی نیوز۔